टिक टॉकर सना यूसुफ कत्ल केस में मुलजिम उमर हयात को जुर्म साबित होने पर सजाए मौत सुना दी गई। 20 लाख रुपए जुर्माना भी अदा करने का हुक्म। घर में घुसने की दफात के तहत 10 साल कैद। इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज अफजल मजूका ने फैसला सुना दिया। पिंकी केस में मोतबर नाम शामिल। केस आगे बढ़ने से रोकने के लिए मुलजिमा को नुकसान पहुंचने का खदशा। आईजी सिंध का केस से जुड़े किसी शख्स को न छोड़ने का ऐलान। कहा कि पिंकी ज्यादातर लाहौर में रहती थी, कराची आई तो पकड़ी गई। मुलजिमा को हेरोइन या कोकेन बनाकर पेश ना करें। बच्चे और बच्चियां आगे चलकर हरगिज पिंकी ना बने। जावेद आलम ओढ़ो का कराची में बिजनेस कम्युनिटी से खिताब। कहा पिंकी लिस्ट में ज्यादातर स्ट्रीट क्रिमिनल्स शामिल थे। पुलिस के अच्छे कामों को सराहा भी जाए। अनमोल पिंकी को अदालत में पहली पेशी के मौके पर मोबाइल फोन फराहम किए जाने का इंकशाफ। मुलजिमा को गैर मामूली प्रोटोकॉल देने की इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल। डीआईजी वेस्ट ने रिपोर्ट आला हुकाम को इरसाल कर दी। पुलिस अफसरान और एहलकारों की संगीन गफलत की निशानदही। साउथ जोन के आला अफसर और गार्डन थाने के अफसर के मुसलसल राबतों की निशानदही। महकमाना कार्रवाई की सिफारिश। एसएचओ गार्डन, एसआईओ और आईओ पहले ही मुअत्तल किए जा चुके हैं। कराची के जेल जुडिशल कॉम्प्लेक्स में मनशियात फरोशी के इल्जाम में गिरफ्तार अनमोल उर्फ पिंकी की पेशी। अदालत ने दरख्शां और गिजरी थानों में दर्ज मुकदमात में मुलजिमा का 22 मई तक रिमांड दे दिया। बलूचिस्तान में आमन कमीशन। वजीर आजम सूबाई एपेक्स कमेटी की सदारत के लिए कोयटा में मौजूद। वफाकी वज़रा और दीगर हुकाम भी वजीर आजम के हमरा हैं। वजीर आला बलूचिस्तान और आला सिविल और अस्करी हुकाम एपेक्स कमेटी के इजलास में शिरकत करेंगे। बलूचिस्तान में पायदार आमनी के लिए अवाम दोस्त पॉलिसियां और गुड गवर्नेंस नागुज़ीर। पाकिस्तान की तरक्की को प्रोपेगेंडा या बैरूनी हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी के जरिए रोका नहीं जा सकता। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में खिताब। जदीद जंग की बदलती नौयत से निमटने के लिए मुसलसल तरबियत और टेक्नोलॉजी से हम आहंगी पर जोर। उभरती हुई टेक्नोलॉजीज, मल्टी डोमेन ऑपरेशंस और तीनों अफवाज के दरमियान हम आहंगी और मुस्तकबिल के जंगी चैलेंजेस से बाखबर रहने की तलकीन। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अफसरान और जवानों से मुलाकात। हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरआज़म हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के बुलंद हौसले और ऑपरेशनल तैयारी की तारीफ। ईरान पर आज तयशुदा अमरीकी हमला 2-3 दिन के लिए या शायद हमेशा के लिए मौखिर। सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात और कतर की दरखास्त पर कार्रवाई रोकी। अमरीकी सदर ट्रंप का सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात और कतर को ईरान से डील का यकीन है। तेहरान के साथ संजीदा मुज़ाकरात जारी हैं। सामने वाला फरीक जिम्मेदारी का मुजाहिरा करे तो अच्छी डील हो सकती है। शदीद बमबारी के बगैर मामला हल हो जाए तो खुशी होगी। धमकी दी कि अब भी अगर मुआहिदा ना हुआ तो बड़ी फौजी कार्रवाई के लिए तैयार हैं। अमरीकी सदर का आबनाए हुर्मस पर मुकम्मल कंट्रोल का दावा। ट्रंप ने खुद साख्ता हमले की डेडलाइन मुकर्रर की और फिर खुद ही उसे मनसूख कर दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर की मुशीर का दावा। मोहसिन रजाई ने एक्स पर अपने पैगाम में कहा कि अमरीका की ईरानी कौम और हुकूमत को झुकाने की ख्वाहिश ही रह जाएगी। उन्होंने दावा किया कि ईरानी कौम अमरीका को पीछे हटने और हथियार डालने पर मजबूर कर देगी। ईरान किसी भी सूरत अवाम और मुल्क के कानूनी हुकूक से पीछे नहीं हटेगा। अमरीका से मुज़ाकरात का मतलब हथियार डालना नहीं। ईरानी सदर का पैगाम। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि पूरी कुव्वत के साथ खून के आखिरी कतरे तक ईरान के मफादात और इज्जत और वकार की हिफाजत करेंगे। ईरान को डील ना करने पर अमरीका की सख्त इकदामात की धमकी। नायब तर्जुमान व्हाइट हाउस एना कैली के मुताबिक ईरान ने अब भी डील ना की तो अमरीकी सदर जरूरी फैसला करेंगे। सदर ट्रंप के पास ईरान से निमटने के लिए तमाम ऑप्शंस मौजूद हैं। ईरान को अस्करी लिहाज से मुकम्मल तबाह करने का दावा। वाज़े किया ईरान को ऑपरेशन इकोनॉमिक फ्यूरी के जरिए माशी तौर पर जकड़ा जा रहा है। ईरान का आबनाए हुर्मस में कशम जजीरे पर दुश्मन के माइक्रो ड्रोन से मार गिराने का दावा।
ایرانی حکام کے مطابق دھماکوں کی آوازیں دفاعی نظام کے فعال ہونے اور دشمن کے مائکرو ڈرونز کے خلاف کارروائی کی تھیں۔ باور کرایا مسلح افواج ہر قسم کے حالات سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ پاکستان کے سعودی عرب، ایران اور متحدہ عرب امارات میں نامزد سفیروں کی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا دو طرفہ تعاون بڑھانے پر زور۔ علاقائی امن، مکالمے اور استحکام کے فروغ میں پاکستان کے تعمیری اور ذمہ دارانہ کردار کو بھی اجاگر کیا۔ اسحاق ڈار کا سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستان کے مفادات کا تحفظ یقینی بنانے پر زور۔ ٹرمپ کا ایران پر حملہ ملتوی کرنے کا اعلان۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی، دوران کاروبار 2000 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ 100 انڈیکس نے 1,64,000 پوائنٹس کی سطح کو چھو لیا۔ سماجی رہنما فیصل ایدھی کی غزہ جانے والے بحری قافلے میں بیٹے کو بھی حراست میں لینے کی تصدیق۔ ویڈیو بیان میں کہا کہ کچھ نہیں معلوم اسرائیلی فوج انہیں کہاں لے کر گئی۔ پاکستان، ترکیہ، بنگلہ دیش، برازیل اور اسپین سمیت 18 ممالک کی گلوبل سمود فلوٹیلا پر اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت۔ گلوبل سمود فلوٹیلا پرامن اور انسانی ہمدردی پر مبنی اقدام ہے۔ مقصد فلسطینی عوام کی سنگین انسانی مشکلات کی جانب عالمی توجہ مبذول کرانا ہے۔ شہری کشتیوں اور انسانی حقوق کے کارکنوں کو گرفتار کرنا عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ وزرائے خارجہ کا مشترکہ اعلامیہ۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کی سان ڈیاگو کاؤنٹی کے اسلامک سینٹر میں فائرنگ، محافظ سمیت 3 افراد جان سے چلے گئے۔ 2 مشتبہ دہشت گرد نے فائرنگ کے بعد خودکشی کر لی۔ دونوں حملہ آور نوجوان تھے۔ حملے کے وقت مسجد میں بچے بھی بڑی تعداد میں موجود تھے۔ صدر ٹرمپ کا سان ڈیاگو اسلامک سینٹر میں فائرنگ کے واقعے پر تشویش کا اظہار۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے ریڈ لائن BRT میں سندھ حکومت کی کوتاہیوں کا اعتراف کر لیا۔ ساتھ وفاقی حکومت بھی ذمہ دار قرار۔ کہا کہ ڈالر کی قدر اور یوٹیلیٹیز کی منتقلی نہ ہونے سے مشکلات پیدا ہوئیں۔ اب ریڈ لائن پر گیس نہیں، الیکٹرک بسیں چلیں گی۔ عوام کی مشکلات کا احساس، منصوبہ جلد پورا کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ MQM کے رکن کی منصوبے پر کیمپ آفس قائم کرنے کی تجویز کا خیر مقدم۔ ورلڈ اربن فورم کے شرکاء کا مریم نواز کی 2 سالہ کارکردگی پر مسرت کا اظہار۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے فورم کے شرکاء کو 2 سال کے دوران حکومت کے تاریخی منصوبوں سے آگاہ کیا۔ لاہور میں جنرل اسپتال کے ڈاکٹرز نے غلطی سے دھات کا ٹکڑا نگلنے والے بچے کی جان بچا لی۔ بروقت اینڈوسکوپی کے ذریعے پھیپھڑوں میں پھنسا دھات کا ٹکڑا نکال لیا گیا۔ نیپرا میں 6 ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی سستی کرنے کی درخواست پر سماعت۔ بجلی 1 روپے 93 فی یونٹ سستی کرنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ اور لاہور کی مویشی منڈیوں میں قربانی کے جانوروں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ بیوپاری معمولی جانور کے 10 لاکھ روپے تک مانگنے لگے۔ قیمت بڑھانے کی وجہ مہنگائی قرار دے دی۔ جانور مہنگے ہونے سے شہری ونڈو شاپنگ پر مجبور ہو گئے۔